आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली इलेक्शन का दूसरा मरहला मुजफ्फराबाद डिवीजन के 3 अजला मुजफ्फराबाद, नीलम और जेहलम वैली की 9 नशस्तों और 12 मुहाजिर नशस्तों पर पोलिंग का आगाज। वोटिंग शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। 206 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। मुहाजिरीन की 12 नशस्तों पर 137 उम्मीदवारों में मुकाबला होगा। मुहाजिरीन मुकीम पाकिस्तान के इंतखाबी हल्का जात में 6 कश्मीर वैली, 6 जम्मू की नशस्तें शामिल। मुहाजिरीन जम्मू कश्मीर की 12 नशस्तों के लिए 1057 पोलिंग स्टेशन, 1829 पोलिंग बूथ कायम, सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजामात। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 21 नशस्तों पर 12 लाख से जायद रजिस्टर्ड वोटर्स अपना हक राह दही इस्तेमाल करेंगे। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली इंतखाबात का तीसरा मरहला। मुहाजिरीन जम्मू कश्मीर का 12 मखसूस नशस्तें बरकरार रखने और हक नुमाइंदगी के तहफ़्फ़ुज़ का मुतालिबा। आज़ाद कश्मीर में आम इंतखाबात के मौके पर हक राह दही और नुमाइंदगी के तहफ़्फ़ुज़ का अयादा। आज़ाद कश्मीर में मुकीम मुहाजिरीन जम्मू कश्मीर का कहना है, हमारी शनाख्त, नुमाइंदगी और हलाके पाकिस्तान का अहद नाकाबिल समझौता है। हमारे आबाओ इजदाद ने तहरीके आज़ादी कश्मीर और तकमील पाकिस्तान के लिए हिजरत की। पाकिस्तान ने कश्मीरियों की शनाख्त, सकाफत और तहजीब को महफूज रखा। मुहाजिरीन के लिए मुख्तस 12 नशस्तें बरकरार रखी जाएं। कल-अदम एक्शन कमेटी के कोर मेंबर राजा सईद अमजद की आवाम से इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेने की अपील। सियासी मुखालिफिन के पास तामीर और तरक्की का कोई मंशूर नहीं। साजिशी अनासर मुहाजिर सीटों पर सवालात उठा रहे हैं। वज़ीर इत्तलात अता तारर का लाहौर में तकरीब से खिताब, कहा, आज़ाद कश्मीर के लोग पाकिस्तान से मुहब्बत करने वाले हैं। तामीर और तरक्की के हवाले से नून लीग का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। कश्मीर हमेशा नून लीग की पॉलिसी में अव्वलीन तरजीह रहा है। कश्मीर इलेक्शन का नतीजा नून लीग के हक में आएगा। आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून हुकूमत बनाएगी। जाती उमरा में बड़ी बैठक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सदर नून लीग नवाज शरीफ की मुलाकात। मुल्की मजमूई और सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। नवाज शरीफ की आवाम को फौरी रिलीफ देने की हिदायत, कहा, आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत में कमी के असरात फौरी आवाम तक पहुंचाए जाएं। पेट्रोल की कीमत में कमी से महंगाई कम होगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज भी मुलाकात में मौजूद थे। पाकिस्तान और चीन की अफवाज खिते में अमन के लिए हकीकी शराकतदार। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर कहते हैं, पाक चीन दोस्ती वक्त की हर कसौटी पर हमेशा पूरी उतरी है। GHQ रावलपिंडी में चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के क़याम की 99वें सालगिरह की तकरीब। चीन के दिफाई अताशी मेजर जनरल वांग जोंग और चीनी सफारत खाने के हुकाम शरीक हुए। ISPR के मुताबिक चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का खैर मकदम किया। पाकिस्तान की तीनों मुसल्लह अफवाज के सीनियर अफसरान भी मौजूद थे। पाकिस्तान में चीन के सफीर जांग ज़ेडोंग ने तकरीब के इनेकाद पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से ज़ाहिर तशक्कुर किया। चीनी सफीर ने पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़िल हिमायत और दो तरफ़ा स्ट्रेटेजिक ताउन पर अमरीकी सदर ने ईरान पर मुजव्वज़ा हमला मौखर कर दिया। ट्रंप का मुआहदे के इब्तदाई फ्रेम वर्क पर इत्तफाक का ऐलान। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर जारी बयान में कहा कि ईरान और मशरिक़ वुस्ता के दीगर ममालिक की दरख्वास्त पर मुजव्वज़ा हमला मंसूख किया। अमेरिका ईरान के खिलाफ दूसरी जंग अजीम के बाद की सबसे बड़ी फौजी कार्रवाई के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार था। फरीकैन के दरमियान मुमकिना मुआहदे की बुनियादी खदोखार पर इत्तफाक होने के बाद हमला मौखर किया। मुआहदे में अबनाए हुर्मुज़ को फौरी, मुकम्मल, बिला रुकावट खोलना, ईरान के जौहरी खतरे का खात्मा शामिल है। बशर्तिया जल्द एक हतमी मुआहिदा तय पा जाए। इसराइल भी अमेरिका के साथ शरीक है। ईरान या इसराइल ने इस हवाले से कोई बाज़ाब्ता रद्दअमल नहीं दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के पाकिस्तान, तुर्किया, सऊदी अरब से अहम राब्ते। अब्बास अराग़ची ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा हकान फ़ेदान, सऊदी वज़ीर ख़ारजा से अलग अलग टेलीफोनिक गुफ्तगू की। खत्ते की ताज़ा सूरत हाल और कशीदगी में इजाफे के खदशात पर तबादला ख्याल किया। अब्बास अराग़ची ने खबरदार किया कि ईरान पर किसी भी नए हमले के संगीन नताइज बरामद होंगे। अपनी खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और कौमी सलामती के दिफा के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। ईरान किसी भी हमले का फैसला कुन जवाब देगा।
امریکی شہری کو مشرق وسطی چھوڑنے کے لیے تیار رہنے کی ہدایت۔ امریکہ نے کویت، مصر، بحرین، سعودی عرب، قطر، اردن، متحدہ عرب امارات سمیت دیگر ممالک میں اپنے شہریوں کو خبردار کر دیا۔ امریکی سفارت خانوں کی شہریوں کو احتیاط برتنے اور انتہائی چوکنا رہنے کا مشورہ۔ پروازوں کی منسوخی اور فضائی حدود کی عارضی بندش کے امکانات کے لیے بھی تیار رہنے کو کہہ دیا۔ خطے کی بعض ایئر لائنز نے پروازوں کے سابقہ شیڈول کی بحالی مؤخر کر دی، کچھ نے مخصوص روٹ منسوخ کر دیے۔ غزہ میں 136 گھنٹے طویل آپریشن کے بعد ملبے سے ایک ہی خاندان کے 112 افراد کی لاشیں نکال لی گئیں۔ شہری دفاع کے ترجمان کے مطابق تقریباً 2 ہفتے قبل الحسناتیات خاندان کے رہائشی بلاک میں لاشوں کی تلاش کا عمل شروع کیا تھا، جسے اسرائیلی فوج نے تباہ کر دیا تھا۔ شہداء میں 40 بچے، 38 خواتین، 7 معذور افراد شامل۔ ریسکیو آپریشن کے نگران کرنل محمد ابودان نے بتایا کہ مزید 157 لاشیں ملبے تلے دبے ہونے کا خدشہ ہے، جنہیں تلاش نہیں کیا جا سکتا۔ غزہ جنگ کے دوران بھارت کا اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی کا انکشاف۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کے مطابق بھارت اسرائیل کو اسلحہ فراہم کرتا رہا ہے۔ واضح خطرہ موجود تھا کہ یہ ہتھیار غزہ میں فلسطینیوں کے خلاف استعمال ہو سکتے ہیں۔ بھارت نے اسرائیل سے قریبی اور منافع بخش شراکت داری قائم کر لی۔ انسانی حقوق کی تنظیم کی تحقیقاتوں نے 7 اکتوبر 2023 کے بعد اسرائیل بھیجی گئی 2596 شپمنٹ کا تجزیہ کیا، جن میں اسلحہ، گولہ بارود، پرزہ جات اور دیگر چیزیں شامل تھیں۔ سیکریٹری جنرل ایمنسٹی انٹرنیشنل کا بھارت سے اسرائیل کو ہتھیاروں کی برآمد بند کرنے کا مطالبہ، کہا بھارت جنیوا کنونشن کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ ایسی جمہوریت نہیں چاہیے جس کے ثمرات عوام تک نہ پہنچے۔ جمہوریت کے نام پر جو ڈھونگ ہوتا ہے اس میں بنیادی جمہوریت نہیں ہوتی۔ سربراہ ایم کیو ایم خالد مقبول صدیقی کی پریس کانفرنس، کہا کرپشن نے پاکستان کو جکڑ لیا ہے، کینسر کی طرح اس کا بھی علاج ہونا چاہیے۔ انہوں نے پاکستان کو منڈی بنانے کی کوشش کی، ان کا احتساب کیا جائے۔ صوبوں کی تقسیم کو غداری کہنے سے بڑی کوئی غداری نہیں۔ حکومت، ادارے اور عوام کہہ رہے ہیں ملک ایسے نہیں چل سکتا۔ ڈاکٹر فاروق ستار بولے ملک میں نئے انتظامی یونٹس بننے چاہیے، اختیارات نچلی سطح تک منتقل ہونے چاہیے۔ حکومت، ادارے اور عوام کہہ رہے ہیں ملک ایسے نہیں چل سکتا۔ وزیر داخلہ کا مشکور ہوں، جن کو کئی سال بعد احساس ہوا کہ پاکستان ایسے نہیں چل سکتا۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی پریس کانفرنس، کہا گزشتہ 4 سال کا عرصہ پاکستان کی معیشت کے لیے بدترین رہا۔ ملک میں غربت مسلسل بڑھ رہی ہے، بے روزگاری 21 سال کی بلند ترین سطح پر ہے، پیسے ہے نہیں، ملک چل نہیں رہا اور ہم اصلاحات کرنے کو بھی تیار ہیں۔ ملک میں مانسون کا چوتھا سپیل جاری، کراچی کے مختلف علاقوں میں ہلکی بارش، میاں والی، وہاڑی، ڈسکا اور چک جھمرا میں بادل جم کر برسے۔ راولپنڈی فرینڈز کالونی میں ڈوبنے والے بچے کی لاش مل گئی۔ ڈسکا میں 2 کمسن بچے پلاٹ میں جمع بارش کے پانی میں ڈوب کر جام بحق ہو گئے۔ دونوں بچوں کی عمریں 5 برس تھیں۔ راولپنڈی میں راول ڈیم بھر گیا، سپل ویز کھول دیے گئے۔ فیروز والا میں پٹھان کالونی سمیت متعدد دیہات میں سیلابی صورتحال برقرار، خستہ حال گھروں کی دیواریں اور چھتیں گرنے لگیں۔ لاہور میں ون ویلنگ نوجوان کی جان لے گیا۔ کینال روڈ پر ایف سی کالج پل کے قریب موٹر سائیکل کا توازن بگڑا، 24 سالہ ابرار موقع پر دم توڑ گیا۔ لالا ساجد نامی گروپ ٹولیوں کی صورت میں خطرناک انداز میں ون ویلنگ کر رہا تھا۔ اس سے قبل لاہور ٹریفک پولیس نے اس گینگ کے ایک ون ویلر حسنین کو گرفتار کیا تھا۔ بیجنگ انڈر پاس میں اینٹوں سے بھری ٹرالی الٹ گئی، ٹریکٹر ڈرائیور موٹر سائیکل سوار کو بچاتے قابو نہ رکھ سکا، ڈرائیور اور ہیلپر زخمی۔